बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुश्मन भारत ने पाकिस्तान पर रात गए हमला किया है। बड़ी बुजदिली के साथ निहत्थे मासूम और आम आवाम को निशाना बनाया गया है, लेकिन पाक फौज ने जिस तरीके से अब जवाब दिया है भारत के, न सिर्फ जहाज गिराए हैं बल्कि श्रीनगर एयरपोर्ट तक। और इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है और दोनों तरफ बड़ी भरपूर फिजाई और जमीनी लड़ाई जारी है। अब तक की जो ऑथेंटिक खबरें हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। आपको इल्म है कि जिस तरह 5 मकामात को टारगेट किया गया भारत की तरफ से, और ये दावा किया गया भारत की तरफ से कि हमने 9 मकामात को टारगेट किया है, लेकिन 4 अपने ही इलाके के अंदर उनके अपने मिसाइल गिरे हैं। 5 मकामात पर मासूम निहत्थे लोगों को टारगेट बनाया गया, लेकिन फौरी तौर पर जो है वो पाक फौज ने रिटेलिएट किया है। हंगामी इजलास हुआ है फोर्सेस का और उसके बाद फैसला किया गया कि फौरी जवाब दिया जाएगा। और अब श्रीनगर जो एयर बेस है वहां पे पाकिस्तान की तरफ से अटैक किया गया। और खास तौर पर जो खबरें हैं वो इस वक्त जो भारतीय दावा था कि हमने आवाम को बचा दिया, हमने बड़ा ये कर दिया, मदारस तमाम खाली करवा लिए गए। भावलपुर से मुख्तलिफ जगहों से अहमदपुर शर्किया पर ये अटैक हुआ है और इस वक्त हॉस्पिटल्स पूरे पंजाब के उनके अंदर जो है वो एमरजेंसी का नफाज हो गया है। इस्लामाबाद, पिंडी से और मुख्तलिफ मकामात से फौरी तौर पर जो एयरफोर्स के जहाज हैं उन्होंने तैयारी पकड़ी। और जिस तरीके से 2 जहाज़ों की अब ये खबर आई है, सिक्योरिटी जराए इस हवाले से और मीडिया चैनल्स दावा कर रहे हैं कि भारत के 2 तैयारे जो है उनको मार गिराया गया। पाकिस्तान अटैक श्रीनगर एयरबेस, और फिर इसके साथ ही जो है वो आज ही कहा गया, बड़ा बरवक्त तरीके से कहा गया कि आज ही बदला लिया जाएगा। और फिर पाकिस्तान ने बदला लेकर दिखाया है और श्रीनगर तक घुसे हैं। और फिर अब जो मोदी है वो अब चीखो पुकार शुरू हो गई है। थोड़ी देर का जो भारतीय मीडिया है वो जश्न मना रहा था कि देखा हमने पाकिस्तान को ठोक दिया, हमने ये कर दिया। अभी उनकी चीखो पुकार शुरू है। अब वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान सीज फायर की वायोलेशन कर रहा है, पाकिस्तान ज्यादती कर रहा है। अब थोड़ा सा जरा ठहरिए ना, समझिए। और इसके अंदर जो है अब पाक फिदाइया और पाक फौज भारतीय बुज़दिलाना हमले का मुंह तोड़ जवाब दे रही है। मासूम पाकिस्तानियों के खून का बदला लिया जा रहा है। अभी तक जो नुकसान का तखमीना सामने आया है उसके मुताबिक जो सिर्फ सिविलियन और मासूम पाकिस्तानियों को टारगेट किया गया है। तस्वीरों के अंदर देखा जा सकता है मासूम बच्चे और फैमिलीज वो इसका शिकार हुए हैं। लेकिन अब पाकिस्तानी अफवाज भारतीय जारहियत का भरपूर तरीके से न सिर्फ जवाब दे रहे हैं। इस वक्त मैं आपको बताऊं एक एक इलाके का क्या नाम लूं। बंजकोट के अंदर गोलाबारी जारी है। इसके साथ जमीनी सतह पे कश्मीर के मुख्तलिफ एरियाज के अंदर भावलपुर तक मुख्तलिफ जो सेक्टर हैं वहां पे ये जंग इस वक्त फैल गई है। और भारत के 2 तैयारे गिराना ये बहुत बड़ी ऐसी कामयाबी है जिसके अंदर पूरा जो राह का एक मंसूबा है वो मलिया मेट होकर रह गया। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर फौरी तौर पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी के अंदर भी इस वक्त तमाम जो फोर्सेज हैं वो मुकम्मल न सिर्फ तैयार हैं बल्कि जो सिविल डिफेंस के इदारे हैं और रेस्क्यू 1112 वो पूरे पंजाब के अंदर एक्टिव हो गई है। हॉस्पिटल्स के अंदर इमरजेंसी है। 48 घंटे के लिए लाहौर एयरपोर्ट और दीगर एयरपोर्ट्स को फौरी तौर पर बंद कर दिया गया है। परवाजें मनसूख कर दी गई हैं। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर रिटेलिएट किए हैं, जवाब दिया जा रहा है। और इस वक्त भरपूर बॉर्डर पर जो है वो जंग जारी है। अपोजिशन जमात तहरीक इंसाफ ने और सब ने, पूरी पाकिस्तानी कौम इस वक्त मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े होने का न सिर्फ ऐलान किया है बल्कि कहा है कि ठोक बजा के इनको आपने जवाब देना है। 5 लोकेशन हैज बीन टारगेटेड बाय इंडिया दिस इवनिंग इनसाइड पाकिस्तान while remaining in their own territory. These include बाग, मुजफ्फराबाद, कोटली, मुरीद के और भावलपुर। ये 5 मकामात हैं। मुरीद के को भी टारगेट किया गया। लश्कर का उन्होंने वो बताना था कि जगह है, हालांकि वो जगह खाली करवा ली गई थी और उधर वैसे भी अब कोई नहीं होता। और बाकी जिनसे उनको गिला है वो ऑलरेडी कैद के अंदर है। तो भारत जो है वो बाकायदा हम भारत की आरजी खुशी खाक में मिलाएंगे। DGISPR पाकिस्तान एयरफोर्स ने किसी जहाज को अंदर नहीं आने दिया गया। गर्दो नवा में मुतअद्दिद जहाजों की इस वक्त जो परवाजें हैं वो सुनी जा रही हैं। मैं आपको लेटेस्ट जितनी डेवलपमेंट्स हैं, पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से इसके अंदर जो है वो जवाब दिया है। मसाजिद पे हमला करना, मासूम निहत्थे लोगों पर हमला करना, जिस तरह बुजदिली के साथ
یہ سارا کام کیا گیا ہے۔ مسجد سبحان ہے بھاولپور کے اندر، اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ 12 زخمی اور 7 کے قریب جو اس وقت شہادتیں رپورٹ ہو رہی ہیں، انکنفرمڈ ہیں لیکن رپورٹ ہو رہی ہیں، ظاہر ہے نقصان جو ہے وہ ہوا ہے۔ اور اس وقت وادی لیپا کے اندر لگاتار دونوں طرف سے فائرنگ جاری ہے۔ مظفر آباد کے وادی نیلم کے اندر اس وقت بھرپور طریقے سے جو ہے وہ یہ لڑائی شروع ہو چکی ہے۔ بھارت کے اندر جو شیوائی ہے، مظفر آباد کے اندر مسجد شہید کی گئی ہے، اور یہ ساری اس وقت بھارت نے مرید کے اندر ناکام حملہ ایک کیا ہے۔ پاکستان نے جوابی کارروائی کا جو آغاز کیا ہے، اس کے بعد بھارتی فورسز کے اس وقت پرخچے اڑ رہے ہیں۔ لائیو وہاں ان کا، میں جو بات کر رہا ہوں ان کا میڈیا بات کر رہا ہے، ان کے صحافی بتا رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ زیادتی کر رہا ہے، پاکستان اب جو ہے وہ اس طریقے سے جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ فوری طور پر ریٹیلیٹ کیا گیا ہے، جو میزائل فائر ہوئے ہیں اس وقت جو ہے وہ لازمی بات ہے کہ یہاں پہ فوری طور پر بہت سارے میزائل اب فضا کے اندر جو ہے وہ روکے گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو پاکستان ہے اس نے ٹارگٹ کیا ہے۔ اس وقت میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ تمام پروازیں منسوخ ہو گئی ہیں، تمام ایئرپورٹس جو ہیں ان کے اندر جو ہے وہ اس وقت پاکستان نے انڈیا کا رافیل جہاز مار گرایا۔ یہ اسکائی نیوز بھی اب اس کا دعویٰ کر رہا ہے، جو انٹرنیشنل میڈیا۔ تو آپ دیکھیے یہ پاکستان کے لیے فخر کا مقام ہے۔ یعنی ایک بزدل جو مودی ہے اس نے نشانہ بنایا، اور مودی سرکار ٹرمپ کو ہم نوا بنانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن ٹرمپ نے بھارتی حملے کو شرمناک قرار دیا۔ اور شرم کی بات ہے کہ ابھی تک پاکستان کے خلاف بھارت کے حملوں کے بارے میں سنا ہے۔ یہ ٹرمپ نے بھی بات کی ہے، پاکستانی فضائیہ نے رافیل طیارہ مار گرایا، برطانوی میڈیا اس کی تصدیق کر رہے ہیں۔ ابھی تو مزید ابھی جو ہے وہ چونکہ جب ویڈیو پبلک ہوگی بہت ساری لیٹسٹ ڈیولپمنٹس، اس وقت میں 2:30 بجے رات آپ سے مخاطب ہوں، اور یہ میں سمجھتا ہوں جس انداز کے اندر پاکستان نے جواب دیا ہے وہ بڑا بھرپور جہاد ہے، اور سیکورٹی ذرائع تو دعویٰ کر رہے ہیں کہ 2 جہازوں کو مار گرایا گیا ہے۔ تو آج بھارت نے جو تیاریاں کی ہوئی تھی، ایک طرف 300 جہاز تیار کیے گئے تھے، اچانک چونکہ پاکستان بھی تیار تھا، اور جو فوری طور پر سرگودا ایئر بیس سے جہاز اڑ کے منڈی بہاؤالدین اور منٹوں کے اندر جو ہے وہ پہنچے ہیں۔ اور مجھے ابھی بتایا گیا، اور اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ اس وقت یہاں تو ابھی بجلی ہے جس ایریے کے اندر میں اسلام آباد میں موجود ہوں، لیکن بہت ساری جگہوں پہ اس وقت جو ہے وہ ہنگامی طور پر ریڈار سسٹم بڑا ایکٹیو ہوا ہے، اور بھارتی ایک تو طیارے پاکستان میں داخل نہیں ہو سکے، اور اس کے ساتھ ہی یہ اس وقت بھرپور طریقے سے یعنی یہ اس کی تصدیق کی جا رہی ہے کہ بھارت کے طیارے کو پاکستان نے مار گرایا۔ برطانوی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے۔ تو ایک طرف نہتے معصوم لوگوں کو آپ نے ٹارگٹ کیا، چلیں بالا کوٹ کی طرح کسی پہاڑ پہ لگاتے اور آپ کی کچھ عزت رہ جاتی، لیکن اب تو پاکستان کو جس انداز میں مودی سرکار نے للکارا ہے تو اب ذرا جواب جو ہے وہ آتا جائے گا۔ جنگ کا پاکستان کبھی بھی حامی نہیں رہا۔ فالس فلیگ آپریشن کو بنیاد بنا کے پاکستان کا پانی بند کیا گیا، سندھ طاس معاہدے کو وائلیٹ کیا گیا، ہندواتا کا جو نظریہ تھا اکھنڈ بھارت کا، اس کو عملی جامہ پہنانے کا جو خواب ہے وہ نہ صرف چکنا چور ہوگا بلکہ پوری پاکستانی قوم اور افواج پاکستان اس کا بھرپور طریقے سے جواب دے رہی ہیں۔ لیٹسٹ جو نیوز ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، 2 بھارتی طیاروں کی جو تباہی ہے، اور سری نگر ایئرپورٹ اور باقی بھی انسٹالیشن پر پاکستان اس وقت جو ہے وہ اپنے کر رہا ہے۔ اور جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس نے بھارت کا پاکستان پر حملہ بزدلانہ اور شرمناک قرار دیا ہے۔ یہ بہت عام بات ہے، یعنی بزدلانہ شرمناک حملہ امریکی صدر کی طرف سے قرار دینا، یہ ایک بہت بڑی پاکستان کے بیانیے کی نہ صرف جیت ہے بلکہ یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ انٹرنیشنل سطح پر پاکستان زندہ باد۔